बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जिस मौजू को लेकर आपके लिए हाजिर हुआ हूँ वो ये है कि क्या मज़ारों पर जाना, नेक लोगों के पास जाना, पीरों के पास जाना या सालिहीन के पास जाना और उनसे अपने लिए दुआ कराना, ये सही है, जायज़ है और दीन के मुताबिक है, या बिदअत है और दीन के मुखालिफ है? इस बारे में हमारे यहाँ दो ग्रोह पाए जाते हैं। एक वो ग्रोह है कि जो सालिहीन के पास, नेक लोगों के पास जाता है, पीरों के पास जाता है, उनसे अपने लिए दुआ करवाता है और इसे जायज़ समझता है, और वो ये कहते हैं कि ये दीन के बिल्कुल ऐन मुताबिक है। और दूसरा वो ग्रोह है जो कहते हैं कि नेक लोगों के पास या पीरों के पास जाना ये बिदअत है और उनसे दुआ क्यों कराई जाए, क्या अल्लाह ताला हमें नहीं सुनता? वो तो कहता है कि मैं शाह रब से भी ज्यादा करीब हूँ। तो वो ये कहते हैं कि ये बिदअत है और दीन और कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद बिदअत से बचना, क्योंकि हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही जहन्नुम में लेके जाने वाली है। तो आज हम इस मौजू के बारे में बात करेंगे कि हमारा दीन क्या कहता है, क्या कुरान और अहदीस में हमें क्या हुक्म मिलता है। तो इसलिए मैं आपके लिए 3 अहदीस पेश करूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी बात कम से कम करूं ताकि अहदीस की रोशनी में आप अपना अकीदा, अपना नजरिया खुद बना सकें। पहली हदीस ये बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पिछली उम्मतों में एक शख्स था जिसने 99 कत्ल किए हुए थे। एक और रवायत में आता है कि बनु इसराइल के एक शख्स ने 99 कत्ल किए हुए थे। फिर उसके दिल में ख्याल पैदा हुआ कि पता नहीं मेरी तौबा भी कबूल होगी या नहीं। तो उसने लोगों से पूछना शुरू किया कि यहाँ सबसे बड़ा आलिम कौन है। तो लोगों ने बताया कि फलां शख्स के पास चले जाओ, वो बहुत बड़ा आलिम है। तो वो उस आलिम के पास गया और उन्होंने इससे पूछा कि तुम्हारा कैसे आना होगा। उसने कहा कि मैंने 99 कत्ल किए हुए हैं, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या अभी भी मेरी तौबा का कोई तरीका है या नहीं। तो उसने कहा कि तुम 99 कत्ल करके अभी भी अपनी तौबा का तरीका तलाश कर रहे हो, तो चले जाओ यहाँ से, तुम्हारी तौबा का कोई तरीका नहीं, कोई रास्ता नहीं। तो वो दिल बर्दाश्त हुआ और उसने गुस्से में आके अपनी तलवार निकाली और उसे भी कत्ल कर दिया। तो इस तरह उसने 100 कत्ल पूरे कर दिए और अपने इलाके में लौट गया। कुछ अरसे बाद उसके दिल में फिर ख्याल आया कि मुझे फिर तौबा की तरफ रुजू करना चाहिए, हो सकता है कि मेरा मालिक, मेरा रब मुझे माफ फरमा दे। तो उसने लोगों से पूछा कि मुझे बताओ कि सबसे बड़ा आलिम कौन है। तो लोगों ने कहा कि फलां शख्स के पास चले जाओ, वो सबसे बड़ा आलिम है। तो ये उस आलिम के पास गया और इसने जाकर बताया कि मैंने 100 कत्ल किया है, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? तो उन्होंने कहा कि तुम्हारे और तुम्हारी तौबा के दरमियान कौन आ सकता है, कौन रुकावट बन सकता है। और उन्होंने उसे मशवरा दिया कि तुम फलां बस्ती में चले जाओ, वहां कुछ औलिया अल्लाह रहते हैं, वहां कुछ अल्लाह के नेक लोग रहते हैं जो हर वक्त उसकी इबादत में मशगूल रहते हैं। तुम उनके पास चले जाओ और उनके साथ मिलकर इबादत किया करो और अपने इलाके में वापस लौट कर ना जाओ, क्योंकि वो बुरा इलाका है, वहां लोग अच्छे नहीं है, वहां जुर्म बहुत ज्यादा है। तो उसने इरादा किया और वो उन औलिया की बस्ती की तरफ रवाना हो गया, लेकिन रास्ते ही में उसे मौत ने आ लिया और वो मर गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शख्स के बारे में फरिश्तों के दरमियान बहस हुई। कुछ फरिश्ते ये कहते थे कि इसने कभी कोई अच्छा काम नहीं किया, कोई नेकी का काम नहीं किया, लिहाजा इसे जहन्नम में जाना चाहिए। और कुछ फरिश्ते ये कहते थे नहीं, इसने अल्लाह के नेक लोगों के पास जाने का कष्ट किया था, इरादा किया था, लिहाजा इसे जन्नत में जाना चाहिए। हदीस पाक में आता है फिर अल्लाह ताला ने उनके दरमियान फैसला फरमाया और अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसका फासला नापा जाए। अगर ये अपनी बस्ती के ज्यादा करीब था तो इसे जहन्नम में डाल दो, और अगर ये औलिया की, उन नेक लोगों की बस्ती के ज्यादा करीब था तो इसे जन्नत में भेज दो। बस वो एक बालिश्त उन औलिया की बस्ती के ज्यादा करीब था, उस सबब से उसकी बख्शिश कर दी गई। और गौरतलब बात यह है कि वो अभी उन औलिया की बस्ती में पहुंचा नहीं था, उसने उनके हाथ पर हाथ देकर तौबा नहीं की थी, उसने उनके साथ इबादत नहीं की थी, बल्कि सिर्फ इरादा किया था और रास्ते में फौत हो गया था। इस सबब उसकी बख्शिश कर दी गई। दूसरी हदीस पाक जो मैं आपके लिए पेश करना चाहता हूँ, सही बुखारी की हदीस पाक है। एक तवील हदीस पाक है जिसमें औलिया अल्लाह के जिक्र करने का जिक्र है कि वो अल्लाह का किस तरह जिक्र करते हैं
اور فرشتے جا کر اللہ تعالیٰ کو کس طرح بتاتے ہیں کہ یا اللہ تیرا فلاں بندہ تیری حمد بیان کرتا ہے، تیری تسبیح کرتا ہے، تیری بڑائی بیان کرتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان لوگوں کی بخشش کر دی اور ان کی مغفرت کر دی۔ پھر فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے رب کائنات، ان میں ایک شخص وہ بھی ہے جو ان لوگوں میں سے نہیں ہے، بلکہ اپنی کسی ضرورت کے تحت ان اولیاء کے پاس آیا، اپنی کسی حاجت کو لے کر ان کے پاس آیا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے ہم القوم لا یشقی جلیسہم، یہ وہ قوم ہے کہ جن کی مجلس میں بیٹھنے والا نامراد نہیں اٹھتا۔ تو وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ نیک لوگوں کے پاس جانے کا کیا فائدہ ہے، ہمیں خود اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، بے شک ہمیں خود مانگنی چاہیے، لیکن ان اولیاء کی دعا، ان کی مجلس اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہوتی ہے۔ تیسری حدیث پاک جو میں آپ کے لیے پیش کروں گا یہ صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے، اور امام مسلم نے 3 روایات ساتھ لے کر آئے ہیں۔ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی ان کے پاس یمن سے کوئی لوگ آتے تو وہ ان سے پوچھا کرتے کہ کیا تمہارے بیچ کوئی اویس بن عامر نام کا کوئی شخص ہے؟ تو لوگ انہیں بتاتے نہیں تھے کہ حج کا موقع تھا، انہوں نے ایک شخص سے پوچھا کیا تم اویس بن عامر نام کے کسی شخص کو جانتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ آپ اویس بن عامر کے بارے میں کیوں اتنا سوال کرتے ہیں؟ ہمارے بیچ اویس بن عامر نام کا کوئی بندہ نہیں ہے سوائے میرے بھتیجے کے، اور وہ بہت عام سا آدمی ہے، وہ اتنا بڑا آدمی نہیں ہے کہ آپ اس کی اتنی تعظیم کریں اور اتنی توقیر کریں کہ آپ اس کے بارے میں سوال کریں۔ وہ تو ایک فقیر سا آدمی ہے، اسے کوئی جانتا نہیں ہے، کوئی اس کے پاس بیٹھتا نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ تم اسے بلاؤ۔ تو جب اس اویس بن عامر کو بلایا گیا، انہوں نے کہا کہ کیا آپ کا نام اویس بن عامر ہے؟ انہوں نے کہا جی۔ انہوں نے کہا کہ کیا آپ قبیلہ مراد سے ہیں اور پھر قرن کی شاخ سے ہیں؟ انہوں نے کہا جی۔ انہوں نے کہا کیا آپ کو برس کی بیماری تھی جو ٹھیک ہو گئی؟ انہوں نے کہا جی۔ انہوں نے کہا کیا آپ کی والدہ ہیں؟ انہوں نے کہا جی۔ تو پھر انہوں نے حدیث روایت کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یمن سے تمہارے پاس ایک شخص آئے گا جس کا نام اویس بن عامر ہوگا، وہ قبیلہ مراد سے ہوگا اور قرن کی شاخ سے ہوگا۔ اسے برس کی بیماری تھی، اس نے اللہ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے اس کا برس ختم کر دیا سوائے ایک درہم کی جگہ کی، اور اس کی والدہ ہے، اس کی ماں ہے جس کا وہ فرما بردار ہے۔ تو اگر وہ تمہارے پاس آئے تو تم اس سے مغفرت کی دعا کروانا، اپنی بخشش کی دعا کروانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو فرما رہے ہیں کہ اگر اویس کرنی تمہارے پاس آئے تو تم اس سے اپنی بخشش کی دعا کروانا۔ اب وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ نیک لوگوں کے پاس جانے کا کیا فائدہ ہے اور ان سے دعا کروانے کا کیا فائدہ ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر اویس کسی کام پہ اللہ کی قسم اٹھا لے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور پورا کرتا ہے۔ اور ایسے ہی بخاری شریف میں حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان للہ عبادا لو اقسم علی اللہ لابرہ، کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو اللہ پر اگر کسی کام کی قسم اٹھا لیں تو اللہ تعالیٰ انہیں ضرور پورا فرماتا ہے۔ اور یہ حضرت انس بن نضر کے بارے میں بھی فرمایا جو احد میں شہید ہوئے۔ تو پھر صحابہ اکرام نے حضرت اویس کرنی سے کہا کہ آپ ہماری مغفرت کے لیے دعا کریں، آپ ہماری بخشش کے لیے دعا کریں۔ تو پھر حضرت اویس کرنی نے ان کی بخشش کے لیے دعا کی۔ تو لہٰذا اولیاء کے پاس جانا، صالح لوگوں کے پاس جانا اور ان سے اپنے لیے دعا کروانا، یہ بالکل قرآن و حدیث کے مطابق ہے۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ وہ آیات جو مشرکین کے بتوں کے بارے میں نازل ہوئی، اولیاء اللہ پر آ کر فٹ کرتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ کا قرآن پاک میں ذکر فرمایا، حضرت عامر بن فہیرہ، سیدہ مریم، اصحاب کہف اور اس طرح کے متعدد واقعات ہیں۔ اور اس کے علاوہ احادیث میں حضرت جریج کا قصہ ہے، حضرت اویس کرنی کا قصہ ہے۔ تو یہ سارے واقعات اس پر دلالت کرتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ کے ہاں محبوب ہوتے ہیں، اور اگر یہ کسی بات پر کوئی دعا کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا لازمی قبول فرماتا ہے، ضرور قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کا پابند نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے محبت فرماتا ہے اور اس محبت کی بنا پر ان کی دعا قبول فرماتا ہے۔ لیکن اگر پھر بھی کوئی ان کے خلاف ہرزہ سرائی کرے، غلط بات کرے، تو ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ حدیث قدسی کو تنبیہ جاننا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس نے میرے ولی کے ساتھ دشمنی کی اس سے میرا اعلان جنگ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دین کو صحیح سمجھنے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔